بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम सूरतुल लहब को हिफ्ज़ करेंगे। आइए शुरू करते हैं। सूरतुल लहब मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा तब्बत यदा तब्बत यदा أبي تبت يدا أبي لهب تبت يدا أبي لهب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ما أغنى عنه ما أغنى عنه ماله ما أغنى عنه ماله وما كسب وما كسب وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته
वम्रअतुहु हम्मालतल वम्रअतुहु हम्मालतल वम्रअतुहु हम्मालतल हतब हतब वम्रअतुहु हम्मालतल हतब तब्बत यदा अबी लहब वतब मा अग्ना अन्हु मालुहु वमा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमने सूरतुल लहब को हिफ्ज़ किया। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।